Welcome to Cop Studio. Cop Studio में खुश आमदीद। अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए मेरा जो आने वाला प्लान है। मेरी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी ख्वाहिश रही है हमेशा से कि मैं एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन तो नहीं कहूँगा, चैरिटी का काम शुरू किया जाए पर्सनल लेवल पे। अपनी ज़िंदगी में से टाइम निकाला जाए, मसरूफियात में से टाइम निकाला जाए उन लोगों के लिए जो डिज़र्व करते हैं। एक छोटा सा एफर्ट है मेरी तरफ से और मैं अब आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ उस एफर्ट को। जब चैनल मोनेटाइज हुआ तो उस वक्त मुझे ये ऑप्शन नज़र आया और मैंने सोचा कि ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्यों ना इस ऑप्शन को यूटिलाइज़ किया जाए। और वो था मेंबरशिप्स का। और मेंबरशिप के बाद मेंबरशिप को आपको पता है बहुत से लोग बहुत सारी उसके लिए यूज़ करते हैं, पर्सनल गेन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इसको, लेकिन मैं इसको पर्सनल गेन के लिए यूज़ नहीं करूँगा। मेरी जो मैंने अभी सेटअप किया इसमें मेंबरशिप्स में, इसमें मैंने इसका नाम रखा है हेल्प इन नीड हिन, हेल्प इन नीड 1, हेल्प इन नीड 2, ठीक है ना, हिन के नाम से मैंने इसको सेट किया। और मैंने इसमें बैजेस रखे हैं, ठीक है ना। और अच्छा, पहले मैं बता दूं कि मेरा मकसद क्या था, मैंने क्यों स्टार्ट किया है आपके साथ क्यों मैंने ये मेंबरशिप स्टार्ट की है। एक्चुअली चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा है इस वक्त, पाकिस्तान में भी बहुत है, यहाँ पर भी बहुत है। पाकिस्तान में तो बहुत एस्टेब्लिश है, यहाँ पे भी हैं, लेकिन यहाँ पे जो यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में जो लोग रहते हैं वो जानते हैं कि और पैसे तो देते हैं यहाँ पे माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा चैरिटी दी जाती है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, बहुत ज़्यादा पैसे लेती हैं, वो यहाँ से कमाती हैं यहाँ से। लेकिन मसला ये कि एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है उनकी। फॉर एग्जांपल अगर मैंने किसी को 10 पाउंड दिए ना चैरिटी के लिए, तो वो हो सकता है कि एंड तक जहाँ जिस बंदे को जिसके लिए लिए उन्होंने उस तक पहुँचते पहुँचते 2 या 3 पाउंड रह जाए, वो बाकी वो एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट में कट जाते हैं सारे के सारे। इनके जो मेरा एक कज़न है, उन्होंने काम किया है चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो बता रहे थे, कहते हैं कि उनका जो लाइफ स्टाइल होता है वो एग्जीक्यूटिव्स का वो देखने वाला होता है, लगता नहीं है कि वो चैरिटी रन कर रहे हैं, ठीक है ना। सो कहने का मकसद ये कि ये जो चीज़ है ना, मैं इस चीज़ को मुझे बड़ा दुख होता था कि चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन मीन्स के ठीक है आप एक लिमिटेड उसमें आप जो भी आपका एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है आप वो करें, लेकिन ये तो नहीं होना चाहिए कि आप जो है ना वो बहुत ज़्यादा पैसे जो है ना आप वो एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट के नाम पे आप वो ले लें उसमें से जो पैसे दिए लोगों ने। सो इस हवाले से फिर मैंने सोचा कि इस मेंबरशिप को यूज़ किया जाए। पहली चीज़ तो ये थी कि इसको ये जो एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है इसको ज़ीरो किया जाए, और दूसरी ये थी कि पैसे किसको दिए जाए। अब जाहिर बात है हमारे जो ज़्यादातर लोग हैं यहाँ पे इमिग्रेंट्स जो हैं उनके फैमिलीज हैं बैक होम में, ठीक है ना, पाकिस्तान है, इंडिया आगे पीछे, बांग्लादेश, ठीक है ना। तो उसमें ये था कि जब हम पैसे भेजते हैं तो उसमें सबसे बड़ा मसला ये होता है कि वहाँ पे मैंने देखा कि वहाँ पे लोग अमूमन पैसे तोड़ के देते हैं। जो एक्चुअल पैसे देने चाहिए, जो पैसे उसको आप कह लें कि एंड तक, मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर आपने 30,000 भेजे पाकिस्तानी या इंडियन जो भी है, ठीक है ना, तो वो क्या करते हैं, वो बांट देते हैं, वो हजार करके। उसमें ये होता है कि वो 2-2 लुक में तो सबके मुंह में चले जाते हैं, लेकिन वो किसी एक का पेट नहीं भरता। और मैंने ये बात काफ़ी दफ़ा की भी है इस हवाले से, लेकिन वहाँ पे एक सेटअप बना हुआ, वहाँ पे एक वो है मेंटालिटी कि वो चौधरी बनना और वो सारा कुछ है ना। सो ये चीज़ मुझे बहुत जहर लगती है और मुझे इस चीज़ को बहुत बुरा लगता था कि नहीं, होना ऐसा चाहिए कि एक बंदे को दिया जाए पैसे और उसकी सारी ज़रूरियात पूरी कर दी जाए, ठीक है ना, ताकि किसी के यूज़ में तो आए, किसी एक के तो यूज़ में आए, किसी एक का तो पेट भर जाए, ठीक है ना। सो ये दूसरी वजह थी। और तीसरी वजह ये थी कि हम लोग जो चैरिटीज़ करते हैं उसमें ये होता है कि अमूमन क्या होता है, हम मछली देते हैं, हम मछली पकड़ने का फ़न नहीं सिखाते। ये जो मैं जो चैरिटी शुरू कर रहा हूँ इसका मकसद ये है कि जब हम किसी को देंगे ना पैसे, तो वो फिर उसको ऐसा नहीं होगा कि हम उसको सिर्फ मतलब मछली पकड़नी देंगे, मछली पकड़ने के लिए सारे लवाजमात जो चाहिए होती है ना वो दे देंगे और वो फिर खुद मछली पकड़ते फिरें। यानी कि हम या तो बाइक ले दे, ठीक है ना, ताकि वो ऊबर बाइक चला लें, या फिर किसी को छोटी सी कार ले दे बंदा, वो कैबिन कर ले, ठीक है ना, या फिर किसी को छोटा सा होटल खोल के दे दे, वो होटल का रन करना अपना बिजनेस, या किसी खातून को स्विंग मशीन ले दें तो अपने कपड़े सिलाई का काम शुरू कर दें। इस तरह का काम ये है मेरा असल जो प्लान इस चैरिटी के हवाले से।
تو اس میں بس یہی ہے کہ میں نے اب اس کے اوپر ورک آؤٹ کرنا شروع کر دیا, اور تھینکس گاڈ کہ یہ یوٹیوب کا جو ایک ممبرشپ کا ایک آپشن میرے سامنے آیا, اور میں نے کہا کیوں نہ اس کو یوٹیلائز کیا جائے. تو میں نے اس حوالے سے پھر میں نے اس کا نام رکھا ہیلپ ان نیڈ, اور پھر ہیلپ ان نیڈ 1, ہیلپ ان نیڈ 2, یعنی کہ 99 پینس سے اسٹارٹ ہو 199 اور 299. پھر بیجز جو جتنا زیادہ دیں گے اس حساب سے بیجز بھی شو کریں گے. سب سے جو لو ہوگا وہ یلو بیج ہوگا, پھر اس کے اوپر جائیں گے اب بلو ہو جائے گا, پھر برونز ہے, پھر سلور ہے, پھر گولڈ ہے, اور اس سے اوپر جو ہے نا گرین بیج, سب سے اوپر گرین بیج ہوگا. تو ایموجیز بھی ہیں, ٹھیک ہے نا. اور میں ایکسپلین کر رہا ہوں آپ لوگوں کو, یہ ویڈیو میں ابھی انشاءاللہ بنا کے ڈالوں گا. اور اب اس میں سے جو سب سے بڑا اہم جو مجھے مشکل پیش آ رہی تھی, جس کے حوالے سے میں نے کچھ یوٹیوبر سے بات بھی کی, لیکن ان کی اپنی مصروفیات کی وجہ سے وہ اس چیز کو کر نہیں پائے. وہ چاہتے تھے کرنا لیکن وہ کر نہیں پائے, تو انہوں نے مجھے اس حوالے سے معذرت کی. لیکن ایک ہمارے بہت ہی اچھے یوٹیوبر ہیں سجاد بھائی, ٹھیک ہے نا, میں ان کا اکاؤنٹ شو کر دیتا ہوں آپ کو اس وقت اسکرین پہ, فینسی بینگل کے نام سے سجاد بھائی, ٹھیک ہے نا. ان کے 2-3 چینلز ہیں ماشاءاللہ, بہت اسٹیبلش یوٹیوبر ہیں, اور جانتا ہوں ان کو پرسنلی. تو ان سے بات ہوئی تو الحمدللہ انہوں نے حامی بھری کہ ٹھیک ہے میں یہ نیکی کا کام کروں گا. اور اس حوالے سے میں یہ بات بتا دوں آپ کو کہ جو بھی پیسے آپ کے دیے جائیں گے وہ سارے بلیک اینڈ وائٹ میں ہوں گے. بلیک اینڈ وائٹ مینس کہ میں ایک شیٹ بناؤں گا ایکسل کی, جتنے پیسے بھی آئیں گے ہر مہینے, ہر ہفتے, جس طرح بھی پاسبل ہوگا, میں اسے بنا کے نا اس شیٹ کو وہ شیئر کیا کروں گا اس میں ممبرشپ, اس میں جو اکاؤنٹ ممبرشپس میں, ٹھیک ہے نا. میں صرف لیکن یہ ممبرس کے لیے ہوگا, یہ ویڈیوز بھی بنا کے میں اپلوڈ کیا کروں گا, وہ ممبرس کے لیے ہوں گی ویڈیوز. اور یہ بھی ہوگا کہ کہتے ہیں اپنا اکاؤنٹس کی جو بھی ڈیٹیلز ہیں وہ اپنا بینک اکاؤنٹ کی جو میں اسپیشل ایک بینک اکاؤنٹ سیٹ اپ کروں گا, اور وہ صرف اسی کام کے لیے ہوگا. وہ اس کو میں ٹچ نہیں کروں گا, اس کی ساری ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی. ایکسل شیٹ بنا کے الگ سے جو پیسے لوگ دے رہے ہیں ان سب کے نام وغیرہ وہ سب شیئر کیے جائیں گے یہاں پہ. ایوری تھنگ از گونا بی ان بلیک اینڈ وائٹ. اچھا, یہ تو ہو گیا جو پیسے آ رہے ہیں. اب ہم پیسے دیں گے کیسے, کیا ہوگا, اس کا پروسیجر کیا ہوگا, وہ بھی میں آپ کو ایکسپلین کر دوں. اس کا پروسیجر یہ ہوگا کہ پیسے یہاں سے بھیج جائیں گے سجاد بھائی کو فار ایگزامپل, ٹھیک ہے. جب ان کو پیسے بھیجیں گے تو وہ جو پیسے ملیں گے انہیں اس کی رسید کی ایک فوٹو لے کے ہمیں بھیجیں گے, ٹھیک ہے نا. اس کو وہ بھی سارا بلیک اینڈ وائٹ میں ہوگا, وہاں سے سب کچھ آئے گا, اور بلیک تصویریں وغیرہ لے کے, اور جب ہم اینڈ بندے کو جس کو پیسے دیے جائیں گے, جو بھی پیسے تو نہیں دیں گے, جو بھی مطلب بائک لے کے دے رہے ہیں, جو بھی لے کے دے رہے ہیں, اس کا ایک باقاعدہ ایک ولاگ بنایا جائے گا. اس ولاگ کو ہم شیئر کریں گے, ٹھیک ہے نا. اس ولاگ کو ہم شیئر کریں گے اور باقاعدہ ان کو بتائیں گے, ان کے جو بھی جذبات وغیرہ وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے. اور اس حوالے سے جو بھی جتنے بھی چیریٹی کا کام ہوگا سارا A to Z سارا بلیک اینڈ وائٹ ہوگا, سب لوگوں کے سارا کچھ سب لوگوں کے سامنے ہوگا, اور میں آپ لوگوں کے ساتھ ہی ہوں, ٹھیک ہے نا. تو اگر کسی کو کوئی سوال ہوگا تو وہ میں اپروچیبل ہوں, ٹھیک ہے نا, اینی ٹائم. میرا ایون واٹس ایپ ڈیٹیلز بھی جو ہے نا وہ میرے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہیں, تو وہاں سے مجھ سے وہ سوال کرتے. تو میں سجاد بھائی کا اس ویڈیو کے حوالے سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور اللہ آپ کا بھلا کرے کہ آپ نے اس کام کے لیے اپنی جو مصروفیات میں سے وقت نکالیں گے آپ. سو بہت بہت شکریہ سجاد بھائی, تھینک یو ویری مچ. اور پھر میں واپس آتا ہوں, اور میں اللہ کا نام لے کے اس کام کو شروع کر رہا ہوں. میں ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا یہ جو میں بنا رہا ہوں اس وقت, ٹھیک ہے نا. اور رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, تو جو بھی آپ لوگ نکالنا چاہیں, زکوٰۃ, صدقات, خیرات, فی سبیل اللہ, جو بھی نکالیں گے انشاءاللہ تعالی حقداروں کو حق دیا جائے گا. اور یہ میری زندگی کی ایک بہت بڑی خواہش ہے, اور مجھے بہت خوشی ہوگی جو لوگ میرے ساتھ چلیں گے. اگر کوئی نہیں بھی چلے گا تو انشاءاللہ میں اکیلا چلوں گا اس حوالے سے. اور بس میں شکریہ ادا کروں گا آپ سب لوگوں کا جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے میری یہ ویڈیو دیکھی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اتنی محنت لگتی ہے ویڈیو بنانے میں, تو کم از کم لائک, سبسکرائب اور کمنٹ تو کرتے جائیں. اور اگر لائک, سبسکرائب اور کمنٹ کر دیا تو پھر ملاقات ہو جائے گی, ورنہ اتنے میری آن لائن دنیا میں کہاں ڈھونڈتے پڑیں گے مجھے آپ. شکریہ.